इस वक्त साल 2025 में कंबोडिया और थाईलैंड की सरहद एक बार फिर मैदान जंग बनी हुई है। क्या आप यकीन करेंगे कि एक ऐसा मंदिर जो तकरीबन 1000 साल पहले बनाया गया था, आज भी इंसानी जानें ले रहा है। लेकिन हम आपको जंग के मनासिर नहीं दिखाने जा रहे, हम आपको इस जंग के पीछे छुपे तनाज़े की असल कहानी बताएंगे। दो ममालिक एक कदीम मंदिर के लिए क्यों लड़ रहे हैं, और वो नक्शा जो 1907 में फ्रांसीसी हुकूमत ने बनाया था, आज सन 2025 में कैसे एक ख़तरनाक धमाका खेज मसला बन चुका है। मुझे यकीन है कि आपको ये पूरी कहानी मालूम नहीं होगी, लेकिन जब आप जानेंगे तो सरहदी झगड़ों को देखने का आपका नज़रिया हमेशा के लिए बदल जाएगा। ज़्यादातर लोग थाईलैंड को पुरअमन साहिलों, बुद्धमत और मज़ेदार खानों के हवाले से जानते हैं। बहुत कम लोग ये जानते हैं कि थाईलैंड की तारीख में फ़ौजी हुक्मरानी, कौम परस्त सियासत और गैर हलशुदा सरहदी तनाज़ात भी शामिल हैं। आज इनमें सबसे अहम मसला और तनाज़ा कंबोडिया के साथ है, जिसके साथ थाईलैंड एक तवील जनूबी सरहद बांटता है। इस तनाज़े की जड़ें एक सदी से भी पहले 1907 में जाकर मिलती हैं, जब फ्रांसीसी नौ आबादियाती ताकतों ने जनूब मशरकी एशिया की सरहदें असर नौ तरतीब दी। उस वक्त कदीम सयाम की सल्तनत के जो आज का थाईलैंड है, कुछ हिस्से फ्रेंच इंडो चाइना को दे दिए गए, जिसमें आज का कंबोडिया, लाओस और वियतनाम शामिल थे। इन्हीं दिए गए इलाकों में एक बुलंद पहाड़ी पर कायम प्री विहाम नामी मंदिर भी शामिल था, जो 11वीं सदी में खमीर सल्तनत ने तामीर किया था। अगरचे थाईलैंड को कभी भी नौ आबादी नहीं बनाया गया था, लेकिन इसे नौ आबादियाती दौर में स्ट्रैटेजिक नुकसानात ज़रूर उठाने पड़े। सन 1907 के मुआहदे ने इसके ज़मीनी कंट्रोल को नुमाया तौर पर तब्दील कर दिया, और इन तब्दीलियों का असर आज भी महसूस किया जाता है। फ्रांसीसी और बरतानवी साम्राज्य के हाथों ताकत और वक़ार में कमी ने थाईलैंड में एक तारीखी ज़ख्म छोड़ा है, और यही वजह है कि कई सरहदी इलाके आज भी मुतनाज़े हैं। अगरचे बहुत से लोग समझते हैं कि बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ ICJ ने सन 1962 में इस मसले को हल कर दिया था, हकीकत कहीं ज़्यादा उलझी हुई है। थाईलैंड ने अदालती फैसले की तामील करते हुए मंदिर कंबोडिया के हवाले कर दिया, मगर इसके इर्द गिर्द और गिरदो नवाह की ज़मीन उसका क्या, वो अब भी मुतनाज़े है। अब ये तनाज़ा कानूनी हैसियत का नहीं, बल्कि कौम परस्ती, फ़ौजी फ़ख्र और सियासी बका का मामला बन चुका है। हालिया चंद दिनों में ये कशीदगी एक बार फिर शिद्दत इख्तियार कर गई है। बरसों से दबी चिंगारी अचानक शोले में बदल गई, और ये तनाज़ा आलमी मीडिया की शह सुर्खी बन गया है। मंदिर के करीब ड्रोन्स, तोपखाने और यहाँ तक के फ़िज़ाई हमले भी देखे गए। वो मुकाम जो सकाफ़ती विरसे का मुहाफ़िज़ होना चाहिए था, अब जदीद जंग का निशाना बन चुका है। क्या सरहद पर चलने वाली एक गोली दो हुकूमतों को गिरा सकती है? आइए जानते हैं। मई 2025 में कंबोडिया का एक फौजी मुतनाज़र सरहद पर होने वाली झड़प में हलाक हो गया। चंद दिनों बाद थाईलैंड के कई फौजी बारूदी सुरंगों से जख्मी हो गए। थाई फौज ने फौरी रद्द अमल देते हुए मजीद फौजी तैनात कर दिए, जबकि कंबोडिया ने थाई मसनूआत की दरामद पर पाबंदी आयद कर दी और थाई TV शोज़ की नशरियात मुअत्तल कर दी। जो जंगबंदी का मुआहिदा था, वो एक नए तसादुम में बदल गया। लेकिन अगर हम सतह से नीचे देखें तो ये सिर्फ फौजी कार्रवाई नहीं, बल्कि एक सियासी चाल थी। कंबोडियन क़यादत ने इस वाक़े को कौमी खुदमुख्तारी के खिलाफ वर्जी करार देकर अवामी हिमायत हासिल की, जबकि थाई सियासतदानों ने इसे मुल्क में जारी करप्शन स्कैंडल से तवज्जो हटाने का जरिया बना लिया। जरा तसव्वुर करें कि एक इबादतगाह जो सुकून और रूहानियत की अलामत थी, अब बंदूकों से लैस सिपाहियों की निगरानी में है। सन 2008 में जब एक आलमी एहसास ने खूनरेज़ी को जन्म दिया, इस साल कंबोडिया ने अक़वाम मुत्तहिदा से इदारा बराए सकाफ़ती विरसा यानी यूनेस्को से मुतालबा किया कि वो प्री विहार मंदिर को
عالمی ثقافتی ورثے کی حیثیت دے۔ کمبوڈیا کے لیے یہ ایک فخر کا لمحہ تھا، لیکن تھائی لینڈ کے لیے یہ ایک خطرے کی گھنٹی تھی۔ تھائی حکام نے اعتراض اٹھایا کہ اس اقدام سے کمبوڈیا کو سرحدی علاقے پر مزید دعوے کا موقع مل جائے گا۔ جب اقوام متحدہ نے کمبوڈیا کی درخواست منظور کر لی تو سرحد پر تناؤ بڑھ گیا۔ سن 2008 سے 2011 کے درمیان اس مندر کے آس پاس کئی مرتبہ جھڑپیں ہوئیں۔ توپوں کی گھن گرج، فائرنگ اور فضائی حملوں نے علاقے کو جنگی میدان میں تبدیل کر دیا۔ درجنوں فوجی مارے گئے، سینکڑوں شہریوں کو محفوظ علاقوں میں منتقل کرنا پڑا، اسکول بند کر دیے گئے، عبادت گاہیں ویران ہو گئیں اور مندر کے ارد گرد خاردار باڑیں لگا دی گئیں۔ 2025 میں ایک بار پھر وہی منظر دہرایا گیا۔ کیا ایک عدالت نوآبادیاتی تاریخ کے زخموں کو واقعی بھر سکتی ہے؟ سن 1962 میں بین الاقوامی عدالت انصاف یعنی ICJ نے پری وہار مندر کے معاملے میں کمبوڈیا کے حق میں فیصلہ دیا۔ بعد میں سن 2013 میں بھی ICJ نے ایک بار پھر اس مندر کے قریبی علاقے پر کمبوڈیا کی خود مختاری تسلیم کی اور اس کی تصدیق بھی کی، مگر مسئلہ یہ ہے کہ عدالت نے مندر کے ارد گرد کی زمین کی ملکیت واضح طور پر بیان نہیں کی۔ تھائی لینڈ کا موقف ہے کہ عدالت کا دائرہ اختیار صرف مخصوص علاقے تک محدود تھا اور باقی معاملات کو باہمی مذاکرات سے حل کرنا چاہیے۔ دوسری طرف کمبوڈیا سمجھتا ہے کہ عدالت کا فیصلہ حتمی ہے اور اسے مکمل طور پر تسلیم کیا جانا چاہیے۔ جب دونوں ممالک انصاف کی الگ الگ تشریح کرتے ہیں تو تصادم ایک ناگزیر نتیجہ بن جاتا ہے۔ بین الاقوامی قانون وہاں بے بس ہو جاتا ہے جہاں فریقین اس کے اصولوں پر متفق نہ ہو۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف پتھروں اور قدیم کھنڈرات پر جنگ ہے؟ ذرا دوبارہ سوچیں۔ یہ صرف ایک بین الاقوامی بحران نہیں بلکہ اندرونی سیاسی بقا کا ہتھیار ہے۔ جون 2025 میں تھائی لینڈ کے وزیر اعظم اور کمبوڈیا کے رہنما خون سین کے درمیان ایک لیک ہونے والی فون کال نے طوفان برپا کر دیا۔ عوامی غصے کے بعد تھائی سپریم کورٹ نے وزیر اعظم کو معطل کر دیا۔ جواب میں کمبوڈیا نے مزید تھائی مصنوعات اور میڈیا پر پابندی عائد کر دی، مگر یہ کشمکش اور کھینچا تانی صرف سرحدوں کے دفاع کی نہیں تھی، یہ سیاسی کرسیوں کے دفاع کی جنگ تھی۔ دونوں ممالک کے رہنما قوم پرستی کا نعرہ لگا کر اپنی پوزیشنز مضبوط کر رہے تھے، اور جب حالات خطرناک دھماکے کے دہانے پر تھے تو فون کس نے اٹھایا؟ جولائی 2025 میں جب ڈرونز فضا میں گشت کر رہے تھے اور توپیں گرج رہی تھیں تو ایک غیر متوقع کردار منظر پر آیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دونوں ممالک کو تجارتی پابندیوں کی دھمکی دی اگر وہ حالات کو پرسکون نہ کرتے، لیکن آخر ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ ان کے اس خطے میں کاروباری مفادات تھے اور اپنے ملک میں سیاسی مقاصد بھی۔ چند دنوں کے اندر دونوں ممالک نے افواج پیچھے ہٹانا شروع کر دی، امن مذاکرات کا آغاز ہوا، آسیان خاموش رہا، اقوام متحدہ کے رد عمل میں سستی نمایاں تھی، مگر ایک عالمی شخصیت کی معاشی دھمکی نے روایتی سفارتکاری سے کہیں تیز اثر دکھایا۔ پری وہار کا تنازع صرف ایک جھگڑا نہیں ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ ماضی کس طرح تاریخ، شناخت اور خلناک ہونے والی رقابتوں کے ذریعے آج بھی حال پر اثر انداز ہو رہا ہے۔ اگر آپ ایک اور چھپی ہوئی جنگی کہانی جاننا چاہتے ہیں تو ہماری پچھلی ویڈیو ضرور دیکھیں جو افغانستان کے تنازع کی چھپی ہوئی حقیقتوں پر مبنی ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ وہ کہانیاں نہ کھو بیٹھیں جنہیں تاریخ نے بھلا دیا، لیکن دنیا آج بھی ان کی قیمت چکا رہی ہے۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔